जब से ये मुल्क वजूद में आया है कोई भी ऐसी हुकूमत नहीं रही है जिसने उस गंगा से जो है बलूचिस्तान की गंगा से हाथ न धोए हों, चाहे वो मुआहदात हों, चाहे वो पॉलिटिकल इश्यूज हों, चाहे वो आपके सरमाए के मैदात हों। कोई भी ऐसी हुकूमत को मुझे ख्याल में नाम नहीं दिया जा सकता जिसने बलूचिस्तान को इस मुल्क का हिस्सा समझा हो। हाँ, बलूचिस्तान के वसाइल को माल गनीमत समझा गया है, बलूचिस्तान के साहिल को जो है माल गनीमत समझा गया है, लेकिन बलूचिस्तान के लोगों को यतीम और अनाथ समझकर उनके साथ वो रवैया रखा गया है। जो कानून साजी की जा रही है डिप्टी स्पीकर साहब, इसके बैकग्राउंड में मैं जाऊंगा। ये 1993 में BHP नाम की एक कंपनी थी जिसके साथ मुआहदा हुआ था, और कुछ अरसे बाद जब वो उस पर काम मुकम्मल ना कर सकी तो BHP ने सबलेट किया दूसरी कंपनी को, वही जो रेकोडेक का एरिया था। हम ये समझे शायद बलूचिस्तान में जो सोने के ज़खायर हैं या तांबे के ज़खायर हैं या जो चांदी के ज़खायर हैं, वो बलूचिस्तान के लोगों की किस्मत बदलेंगे। बलूचिस्तान का जो 800 किलोमीटर का जो साहिल है वो बलूचिस्तान के लोगों की किस्मत में एक अहम तब्दीली लाएगा, लेकिन चूंकि किस्मत इन्हीं वसाइल की वजह से हमारे जो है नौजवान उठाए जा रहे हैं, हमें जो है जिंदा कब्रों में, हमारे नौजवानों को जिंदा कब्रों में धकेला जा रहा है। साहिल की जब हम बात करते हैं कि साहिल पे हक हमारा होना चाहिए, लेकिन हक हम अपनी जगह पर हम कहते हैं कि जी इस सरजमीन से निकलने वाली मादनियात पे हक, सबसे पहले हक हमारा होना चाहिए। आपने अपने आइन में लिखा हुआ है कि जहां से भी कोई वसाइल निकलेंगे सबसे पहले हक उस इलाके का होगा, लेकिन हमें हक किस तरह दिया जाता है? उसी जमीन के तह में हमें जिंदा दफनाया दिया जाता है, गाड़ दिया जाता है। मुआहदात बहुत से हुए बलूचिस्तान के लोगों के साथ। तारड़ साहब ने जिस तरह कहा कि इस मुआहदे के साथ 40% फल बलूचिस्तान को मिलेगा, मिले हैं बलूचिस्तान को फल, सुई के मामलात में बलूचिस्तान को फल मिले हैं, लेकिन सड़े गले फल मिले हैं। सीपेक के नाम पर पूरा पाकिस्तान तरक्की याफ्ता बन गया, जहां पे मोटरवे बन गए, जहां पे पावर प्रोजेक्ट बन गए, जहां पे सोलर पावर पार्क बन गए, लेकिन बलूचिस्तान को जो है एक मोमबत्ती तक नहीं मिली, ड्यूल कैरियज तक नहीं मिला, हमें एक सिंगल रोड तक नहीं मिला उस सीपेक के नाम से। तो जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, कानून साजियां होती हैं, होना तो ये चाहिए था कि इस हुकूमत में, इस मखलूत हुकूमत में तमाम उन जमातों को एतमाद में लाते हुए अमेंडमेंट लाई जाती, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है जितनी भी यहां पर जमातें बैठी हुई सिवाय चंद एक के, किसी को भी एतमाद में नहीं लिया गया। रातों रात एक बिल सुबह असेंबली में पेश किया जाता है जहां पर उस हुकूमत में बैठे हुए अराकीन को पता नहीं, असेंबली मेंबरान को तब पता चलता है जब वो इतना अहम बिल जिसमें बलूचिस्तान की नहीं पूरे पाकिस्तान की किस्मत जिसमें लिखी हुई है उनको पता नहीं। सेनेट में भी ये बिल पेश किया गया, लेकिन सेनेट के मेंबरान को तक ये पता नहीं था कि आज ऑर्डर द हाउस में डे में जो है ये बिल आ रहा है, नहीं आ रहा। कानून साजियां की जाती हैं, यहां पर जरूरत वक्त पर कानून बनाए जाते हैं, अपने मफादात की खातिर रातों रात कानून साजियां की जाती हैं, रात के 12 बजे अदालतें खोली जाती हैं, इजलासात बुलाए जाते हैं, उनमें कानून साजी होती है। पहले ये तो देखा जाए कि इसी कंपनी के साथ जो मुआहदात हुए थे, सुप्रीम कोर्ट ने किन बुनियादों पर उसको रिजेक्ट किया, लेकिन फिर प्रेसिडेंशियल रेफरेंस के साथ हम सुप्रीम कोर्ट, हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में जाती है, लेकिन उसकी उन बुनियादी वजूहात को सुप्रीम कोर्ट नजरअंदाज करती है। जल्दबाजी में वहां पे भी ये कानून पास होते हैं। अब वही कहां से नाजुल हुई? बैरिक एंड गोल्ड से वही नाजुल हुई है, कहीं और से वही नाजिल हुई कि रातों रात जो है ये कानून साजियां होती है और कानून पास किए जाते हैं।
اور یہ جو امینڈمنٹ لائی گئی ہے، آج پیپلز پارٹی کے ہمارے ممبران یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، 18th امینڈمنٹ میں ان کا ایک بہت اہم رول رہا ہے، لیکن مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ وہ 18th امینڈمنٹ جس میں پیپلز پارٹی کا اہم رول ہے، اسی 18th امینڈمنٹ کو رول بیک کرنے کے لیے آج اس کی شروعات ہو رہی ہے۔ یہ آج واضح کرنا چاہتا ہوں، یہ تاریخ میں لکھے جائیں گے، اور میرے وہ قابل احترام دوست جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، جنہوں نے 18th امینڈمنٹ لائی، یہ اختیارات آج مرکز کو دے کر تو ڈکلیئر کر دیں، ان صوبوں کے نام ختم کر دیں، پھر 1970 سے پہلے والی پوزیشن لے آئیں، 1 یونٹ بنا دیں، تمام صوبوں کو بلوچستان کا نام ختم کر دیں، سندھ کا نام ختم کر دیں، کہ خیبر پختونخوا کا نام ختم کر دیں، پنجاب کا نام ختم کر دیں، 1 یونٹ بنا لیں، تمام اختیارات کا جو منبع جو ہے وہ مرکز ہوگا، جو مرکز فیصلے کرے گے ہم سر چشم اس کو تسلیم کریں گے۔ لیکن اگر صوبے ہیں، صوبے کے کچھ قوانین ہیں، صوبے کے کچھ اختیارات ہیں، تو خدائے راہ ان صوبوں کو وہ اختیارات دیں۔ بلوچستان پہلے ہی آگ میں جلس رہا ہے، اس طرح کی امینڈمنٹ آپ لا کے، اس طرح کے قانون سازی لا کر آپ بیرونی قوتوں کو یا بیرونی سرمایہ داروں کو خوش رکھ سکتے ہیں، لیکن بلوچستان میں نفرت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اور اس طرح کی قانون سازی میں بلوچستان کو جو ہے نا آپ اس نہج دھکیل رہے ہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا، پھر اس کا واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ جو جناب اسپیکر صاحب، اسی بنیاد پر میں اس کو جو آپ کی قانون سازی کی جا رہی ہے، جو بل لایا جا رہا ہے، میں اس کو اپوز کرتا ہوں۔ بلوچستان کے وسائل کو مال غنیمت سمجھا گیا ہے، بلوچستان کے سائل کو جو ہے مال غنیمت سمجھا گیا ہے، لیکن بلوچستان کے لوگوں کو یتیم اور اناتھ سمجھ کر ان کے ساتھ وہ رویہ رکھا گیا ہے۔ شومی قسمت، انہی وسائل کی وجہ سے ہماری جو ہے نوجوان اٹھائے جا رہے ہیں، ہمیں جو ہے زندہ قبروں میں، ہمارے نوجوانوں کو زندہ قبروں میں دھکیلا جا رہا ہے۔ سائل کی جب ہم بات کرتے ہیں کہ سائل پہ حق ہمارا ہونا چاہیے، لیکن حق ہم اپنی جگہ پر ہم کہتے ہیں کہ جی اس سرزمین سے نکلنے والی معدنیات پہ حق، سب سے پہلے حق ہمارا ہونا چاہیے۔ آپ نے اپنے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ جہاں سے بھی کوئی وسائل نکلیں گے سب سے پہلے حق اس علاقے کا ہوگا، لیکن ہمیں حق کس طرح دیا جاتا ہے؟ اسی زمین کے تہ میں ہمیں زندہ دفنایا دیا جاتا ہے، گاڑ دیا جاتا ہے۔ جتنا بھی ہم آ کے یہاں پوری رات ہم ان کو لیلا مجنو کے قصے سناتے ہیں، صبح ہم سے پوچھتے ہیں کہ لیلا میل تھی یا فیمیل تھے۔ میرے خیال میں اس میں میں دوش ان کو نہیں دوں گا، اس پر ہمیں اپنی قسمت پہ ہی رونا آئے گا۔